वेलकम बैक। मेरा नाम है सैयद तैयब शाह और मेरा ताल्लुक़ ज़िला शांगला वहाँ पर एक गांव बिहार से है। खैबर पख्तूनख्वा में भी चूँकि यहाँ पे जिस तरीके से आपसे पहले आगा जामी साहब ने फरमाया था कि बहुत सारे मसाइल हैं, KPK में मसाइल हैं, मैं आपसे एक बुनियादी सवाल जो सबसे हट कर है वो ये कहना चाहूँगा कि सैयद की पहचान कैसे की जाए, किस तरीके से जो है वो मतलब सैयद का पहचान होना चाहिए। बस अल्हम्दुलिल्लाह ख़ास तौर पर ये जो 3 सूबे हैं पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध, इसमें जितने भी उलमाए किराम है वो मिंबरों पे बैठ के अहले बैत का तारुफ भी करवाते हैं और साथ साथ सादात के जो मनाक़िब जो किताबों में ज़िक्र हैं वो सारे बयान होते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा कमी हमारी KPK के अंदर है, जहाँ पर मिंबरों को और मदारिस को ऐसे लोगों ने घेर रखा है कि जो अक्सर उनका यही नारा है कि भाई इस्लाम के अंदर काला और सफ़ेद नहीं है। मतलब ये है कि इस्लाम के अंदर ये नहीं है कि फ़लाना कौम हिस्सा है फ़लाना कौम। हालांकि पैगम्बर पाक ने फरमाया तुक़्तउल अंसाब इल्ला नसबी, पूरी दुनिया में किसी की भी नसब उसके साथ नहीं रहेगी लेकिन मेरी नसब क़यामत तक मेरे साथ रहेगी। और फिर इसी तरह पैगम्बर पाक के फरमान फरमाया अद्दिबु औलादकुम अला सलासत असनाफ़, अपनी औलाद को 3 चीज़ें सिखाओ। हुब्बु नबीयकुम, सबसे पहली ये है कि भाई अपनी औलाद को पैगम्बर पाक की मोहब्बत सिखाओ, और वहुब्बु अहले बैतिही, और मेरी औलाद की मोहब्बत अपनी औलाद को सिखाओ और अपनी औलाद को बताओ कि भाई ये पैगम्बर पाक का आल है। वहुब्बु क़ुराअतिल क़ुरान, यानी कुरान पाक की क़िराअत। 3 चीज़ें पैगम्बर पाक ने बयान फरमाई कि मेरी मोहब्बत सिखाओ अपनी औलाद को, मेरी औलाद की मोहब्बत सिखाओ और कुरान पाक की तरफ उनकी तरग़ीब दिलाओ। लेकिन बात यह है कि भाई हम मिंबर रसूल पर बैठ के हम उस कुरान के उस आयत के ऊपर क्यों उंगली रखें? हम मिंबर रसूल पे बैठ के उन अहादीस मुबारका को क्यों छुपाने की कोशिश करते हैं? मेरे पास एक किताब है, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह 12 साल 14 साल मदारिस में गुजार कर, अल्हम्दुलिल्लाह मैं विफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान से मेरी फ़रागत है। 14 साल गुजारने के बाद जब वो किताब मुझे हाथ में मिली तो आप यकीन जानिए कि 60 अहादीस मुबारका सिर्फ़ आले मोहम्मद के बारे में है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि मैंने आज तक मदारिस में भी वो नहीं सुनी। वजह यह है कि भाई ये एक चीज़ इनके जहनों के ऊपर बैठाई गई है। अगर तुमने हुसैन की बात की, अगर तुमने अली की बात की, अगर तुमने आले मोहम्मद की बात की, अगर तुमने उसकी औलाद की बात की तो आप शिया हो जाएंगे। भाई हुसैन और अली फ़ातिमा ये शियों का नहीं है। हम तो ये समझ रहे हैं कि भैया सब कुछ शियों के लगते हैं, हुजूर के कुछ नहीं लगते हैं। भाई ये किसी के नहीं है, ये हुजूर के हैं और ये पूरी उम्मत की और पूरी इस्लाम के हैं। तो मिंबर रसूल पर बैठने वाले उलमा से मुझे दरख्वास्त है कि भाई जो चीज़ें किताबों में ज़िक्र है, जिनके मनाक़िब किताबों में ज़िक्र है, जो कुरान और हदीस के अंदर है, वो लोगों को समझाएँ, उनका तारुफ़ कराएँ। तुम लोगों के इमाम हुसैन की तारुफ़ कराओ, तुम उसकी क़ुरबानी बताओ, तुम हज़रत अली की जो क़ुरबानियाँ हैं, जो खिलाफत उसमें कारनामे हैं, वो लोगों को समझाओ ताकि लोगों के अंदर दीन पैदा हो जाए, लोगों के अंदर एक वलवला पैदा हो जाए। तो इसी वजह से उलमाए किराम से KPK के अंदर जितने भी उलमाए किराम है पूरी पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ख़ास तौर पर KPK के अंदर, कि उनके यहाँ ये तरतीब है कि भाई ये बातें बहुत कम की जाती है। तो उनसे दरख्वास्त करते हैं कि मिंबर रसूल पर बैठकर मिंबर रसूल पर बैठने का हक़ अदा करें और इनकी औलाद का तज़किरा करें। सैयद तैयब शाह साहब, बात तो आपकी बिल्कुल सही है। मैं यहाँ पर एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि मैंने अक्सर व बेशतर ये देखा है कि सादात यानी सैयद जो ज़ादे हैं उनको और ख़ासकर आले रसूल को बहुत सारे लोग दूसरे फ़िरक़ों और उसके साथ नती करते हैं, जबकि बिल्कुल ऐसा कहीं भी यानी वो नहीं है। सैयद हर जगह पे मौजूद है और हर कौम में और हर फ़िरके से उनका ताल्लुक़ हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है फ़िरके इस्लाम के अंदर मौजूद है। और इस तंज़ीम में आने का आपका क्या मकसद था, आपका क्यों इस तंज़ीम में आए? अच्छा, सबसे पहले जो आपने बात की उसका एक जवाब दे देता हूँ। मुझे चंद दिन पहले किसी ने पूछा कि भाई ये सादात आप जो कहते हैं कि भाई हम आले मोहम्मद है, सैयद हैं, तो ये अरब की पाक ज़मीन छोड़कर पाकिस्तान क्यों आए, मतलब एक तंज़िया के तौर पर। तो मैंने कहा मैं आपको पेशावर के अंदर एक असहाब बाबा जगह का नाम है, 35 सहाबाए किराम की कब्रें हैं, वो क्यों आए? बलूचिस्तान के अंदर आप जाएँ, वहाँ पर बेशुमार सहाबाए किराम की कब्रें हैं, वो क्यों आए? सिंध के अंदर आपको सहाबाए किराम की, भाई वो तो दीन के लिए आए हैं, भाई यही सादात भी तो दीन के लिए आए हैं, ये तो आले मोहम्मद है। और दूसरी बात आपने बताई कि भाई हमेशा हम किसी और के लिए लड़े हैं, हमेशा मेहनत की, लेकिन
وہ آپ کو پتہ ہے کہ بھئی ایک قرآن کریم کے اندر ایک نمل ایک صورت ہے، وہ ایک سورۃ النمل 120 کے نام پہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اور وجہ یہ ہے کہ اس نے اپنے قوم کی بات کی، اپنی قوم کو یکجا کرنے کی بات کی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی وہ اعلان اور وہ الفاظ اس کے اتنے پسند آئے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری آیت اس کے نام پہ کہ بھئی سلیمان علیہ السلام کا تخت آیا تو اس نے اپنے قوم کو بلایا کہ بھئی آپ بلوں میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہیں کہ سلیمان علیہ السلام کا تخت آپ کو جو ہے نا کچل ڈالے، تو اپنی قوم کی بات کرنا، اپنے قوم کے اتحاد اور اتفاق کی بات کرنا، اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے اور اس سے نبی بھی خوش ہوگا۔ آپ سے پہلے سینئر وائس چیئرمین آغا جامی صاحب نے فرمایا تھا کہ ہمیں سب سے زیادہ جو گلہ ہے اور جو ہمیں شکوہ بھی ہے گورنمنٹ سے اور اداروں سے کہ وہ سیدوں کا خمس ادا نہیں کرتے ہیں، تو آپ کا اس بارے میں کیا یعنی تعلق بات ہے کہ مطلب کے پی کے کے اندر یا کے پی کے کی گورنمنٹ یا پھر دوسری گورنمنٹ آپ کے نزدیک جو ہے وہ یہ چیزیں ادا کرتی ہے، اور یہ عوام کو مناسب طریقے سے کیسے پہنچنی چاہیے؟ اچھا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو ہمارے حکمران ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، وہ اس دین کے اعتبار سے وہ یہ نہیں سمجھتا کہ بھئی وہ کوئی دور ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے، ضروری بات یہ کہ علماء بتائیں، سوشل میڈیا پہ بتائیں کہ بھئی آپ سیدوں کو زکوٰۃ دینا حرام سمجھتے ہیں، دین کی بات کرتے ہیں، تو جب سیدوں کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی تو پھر گورنمنٹ سے اس کا کیا حق بنے گا اور کیا دیا جائے گا؟ جب زکوٰۃ آپ نے منع کر دیا، ہر جگہ آیات بھئی نہیں سید کو زکوٰۃ یہ حرام ہے، فلانا ہے، ڈھنگانا ہے، تو کم از کم بتاؤ وہ دوسری چیز کیا ہے جو نعم البدل جو ہے نا زکوٰۃ کی جائے گی، تو بتاؤ نا، وہ خمس ہے، وہ خمس ہے، بیت المال سے حق دیا جاتا تھا۔ حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن جو جتنے بھی اہل بیت، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اپنے بیٹے عبداللہ کو اس نے 2000 روپے 2000 درہم دیے، اور حضرت امام حسین کو 3000 درہم دیے، تو اپنے بیٹے عبداللہ نے حضرت عمر فاروق سے گلہ کیا کہ بھئی ابا وہ تو میرا ہم عمر ہے، ابا وہ تو میرے جتنا ہے، آپ اس کو 3000 اور مجھے 2000 5000 اس میں مجھے 2000 کیوں؟ تو حضرت عمر نے فرمایا کہ بھئی یہ 3000 اس کے نانا کا حق ہے، یہ 3000 یہ خمس ہے، یہ بیت المال میں ان کا حق ہے، آپ اس کے ساتھ برابری نہیں کر سکتے۔ آپ کے باپ کا نام تو علی نہیں ہے، آپ کے نانا کا نام محمد نہیں ہے، آپ تو میرے بیٹے ہیں، آپ کو 2000 دیے جائیں گے، اور یہ جو 2000 اس کے اپنے ہیں، اور 3000 جو 5000 دے رہا ہوں یہ اس کے باپ دادا کا حق ہے ہمارے ساتھ۔ تو یہ حق خمس کا اسلام کے اندر ہے، شریعت کے اندر ہے، اگر یہ ہے تو دیا جائے، ورنہ کل قیامت کے دن پھر پیغمبر پاک کا سامنا کرو گے۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اچھا مجھے ذرا یہ بتائیں کہ میں نے آپ سے پہلے بھی بنیادی سوال کیا تھا کہ اس تنظیم میں آنے کا مقصد اور اس تنظیم کے اغراض و مقاصد ظاہر ہے آپ کو پتہ ہوں گے، اور صرف سادات کے لیے ہی تگودو کی جاتی ہے یا پھر جو غیر سادات اقوام ہیں ان کے لیے بھی جو ہے وہ، چونکہ وہاں پر بھی جو ہے وہ ہمارے حکمرانوں کے حساب سے یا پھر ہماری جو حکومتوں کی رویہ ہے تقریباً ہر قوم اس کا شکار ہے، تو آپ لوگوں کا جو مقاصد ہے وہ کیا ہے؟ اچھا، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، فرماتے ہیں کہ سید القوم خادمہ، قوم کا جو سردار ہوتا ہے وہ خادم ہوتا ہے۔ بھئی ہمارا اتحاد اور اتفاق و متفق ہونے کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم مل کے اپنے لوگوں کی بھی خدمت کریں اور پوری دنیا کے لوگوں کی خدمت کریں، اس لیے کہ بھئی سید اور خادم تو وہ ہوتا ہے جو کسی اور کے کام آئے، ہم اپنے قوم کی بھی جو ہے نا خدمت کریں گے، اور خاص طور پر جو غیر قومیں ہیں پاکستان کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں، ہم یکجا ہو کے ان کی خدمت کریں۔ جیسے میں نے بتایا پہلے کہ بھئی اماں فاطمہ کو جو تسبیحات فاطمہ کہا جاتا ہے وہ اس انداز سے ملی ہے کہ اس وقت پیغمبر پاک نے اپنے بیٹے کو، وہ حق تھا، پوری کائنات پیغمبر پاک کی تھی، کچھ بھی نہیں دیا، اور فرمایا کہ بھئی ہم گھر کے لوگ ہیں، یہ جتنے بھی چیزیں ہیں، یہ غلام ہے، مال و جائیداد ہیں، بکریاں ہیں، یہ عوام کے لیے ہے، عوام الناس کے لیے، مسلمانوں کے لیے، ہم گھر والے ہیں، ہم جو ہے نا محنت کریں گے، ہم مشقت برداشت کریں گے، اسی طرح سادات کو یکجا کر کے ہم مشقت برداشت کریں گے، اور ہمارے سر ہمارے سینے بڑے ہونے چاہیے تاکہ پوری دنیا کی قوم کی خدمت کر سکیں۔ بہت شکریہ سید تیشاب صاحب۔